हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे जो सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल है और जो आज पार्लियामेंट में पेश हुआ और जिसको तनकीद करते वक्त जो अपोजिशन है वो कहती है कि ये मिनी बजट है। जो फेडरल मिनिस्टर हैं फाइनेंस के शौकत तरीन साहब, उन्होंने आज ये बिल जो था इसको नेशनल असेंबली में पेश किया। मीडिया रिपोर्ट्स जो काफ़ी तफसील से इस बिल के बारे में सामने आई हैं, उनके मुताबिक 1500 के करीब आइटम्स हैं जिनके ऊपर 17% टैक्स लगेगा। इसके अंदर ऐसे भी आइटम्स हैं जिनके ऊपर एग्जेम्पशन थी जीएसटी की, या ऐसे हैं जिनके ऊपर अगर जीएसटी लग भी रहा था तो वो 5% या 12% था, उसको बढ़ा के अब 17% कर दिया गया है। इसमें एक वैरायटी है आइटम्स की, अशिया की। फॉर एग्ज़ाम्पल जो सेलफोन कॉल्स हैं उनके ऊपर 10% से बढ़ा के 15% कर दिया है टैक्स को। जो गाड़ियां हैं 800 सीसी से बढ़ के उनके ऊपर भी टैक्स लगेगा। ड्यूटी फ्री शॉप्स के ऊपर पहली मर्तबा टैक्स लगेगा। बेकरीज और रेस्टोरेंट्स जो हैं वहाँ भी अगर कम लग रहा था तो अब 17% उनके ऊपर लागू होगा। इसी तरह कहा जा रहा है कि जो दूध है जिसके रॉ मटेरियल्स अगर बाहर से आ रहे हैं तो उनके ऊपर भी टैक्स लगाया जाएगा। मुल्क के अंदर जो फ्लेवर्ड मिल्क है या ब्रांडेड दही, चीज़, मक्खन, क्रीम, दूध है, इन सब के ऊपर भी टैक्स लगेगा। बहुत जब ये बिल प्रेजेंट हुआ आज पार्लियामेंट में, इसके साथ ऑब्वियसली जो स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी के हवाले से बिल था वो भी पेश किया गया। एक दफ़े फिर हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर एक तूफ़ान बदतमीज़ी था। ऑपोजिशन और हुकूमत के दरमियान नारे लग रहे थे और बैनर्स जैसे कि अमूमन हमें नज़र आते हैं वो सब नज़र आया, और यहाँ तक भी बात पहुँची कि इत्तला आई कि एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो एमएनए है उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक एमएनए के साथ उन्होंने थप्पड़ भी मारा। कुछ ज़्यादा तफसीलात सामने नहीं आई। जब असेंबली के सेशन के बाद शौकत तरीन साहब ने एक मीडिया टॉक भी की जिसके अंदर उन्होंने ये दावा किया कि ये जो मनी बिल है इससे महंगाई में इतना ज़्यादा इजाफा नहीं होगा। उन्होंने कहा कि बहुत कम इसके अंदर ऐसा एक अमाउंट है जिससे आम आदमी को फ़र्क पड़ेगा। ज़्यादातर जो टैक्सेशन है वो लग्जरी गुड्स के ऊपर और इम्पोर्टेड आइटम्स के ऊपर की गई है, और उन्होंने ये भी दावा किया कि इससे डॉक्यूमेंटेशन जो है इकॉनमी की उसकी तरफ हुकूमत ने एक कदम बढ़ाया है और इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। वी विल बी एबल टू ब्रॉडन द टैक्स बेस, ये उन्होंने बात की आज अपने मीडिया टॉक में। ऑब्वियसली अपोजिशन का मौक़िफ़ इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। वो इल्ज़ाम ये लगा रहे हैं कि ये जब पास होगा या ये इम्प्लीमेंट हुआ तो इसके बाद महंगाई का एक और राउंड हम पाकिस्तान के अंदर देखेंगे जिससे आम लोगों की ज़िंदगी पे बहुत फ़र्क पड़ेगा। यहाँ एक और भी सवाल उठता है और वो ये है कि ये जो सप्लीमेंट्री बिल है ये हुकूमत ने इसलिए पास करना है क्योंकि IMF की जो अगली बोर्ड मीटिंग है 12 जनवरी, उससे पहले ये कंडीशंस हैं, शराइत हैं IMF की, हमने पूरा करना है। मगर यहाँ ये भी पूछना ज़रूरी है कि क्या ये बिल 12 जनवरी से पहले पास हो जाएगा। इस सारे मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सुलैरी साहब, माहिर माशियात हैं, सरबराह हैं SDPI के, और हमारे साथ मौजूद हैं आबिद हसन साहब, फॉर्मर एडवाइज़र हैं वर्ल्ड बैंक। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी डॉक्टर सुलैरी सर, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। अब सर ऑब्वियसली अपोजिशन की तनकीद भी है, शौकत तरीन साहब ने जो आज अपनी मीडिया टॉक में गुफ्तगू की वो भी है। सर आप इसको किस तरह देख रहे हैं? क्या सचमुच 1500 आइटम्स के ऊपर जो GST लगाया गया है या बढ़ाया गया है, इससे आपके ख्याल में इन्फ्लेशन के ऊपर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा और ये सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन की तरफ एक कदम है? जी शुक्रिया आरफा। ये एक कॉन्टिन्यूएशन है। 2010 में अगर आपको याद हो तो हफीज़ शेख साहब के ज़िम्मे पीपल्स पार्टी हुकूमत में लगा था RGST का नफाज, जिसको कि उस वक्त की अपोजिशन PMLN ने और ट्रेडर्स ने बड़े बुरे तरीके से उसको रिजेक्ट किया था, और उसके बाद फ्लड के बायस
इकॉनमी की हालत जो ऑलरेडी हो चुकी थी कि IMF के साथ उस प्रोग्राम को कंटिन्यू करना मुश्किल था। तो वही चीज़ जो है वो अब उसको दोबारा से लाया जा रहा है, और इसका जो एक्चुअल मकसद जो IMF का मकसद है वो तो यही है कि लोग अपने मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं, सर्विसेज प्रोवाइडर्स जो हैं वो अपना GST वसूल करें कंज्यूमर से, और कंज्यूमर जो है वो उनको अपनी टैक्स रिटर्न्स में एडजस्ट करवा सकते हैं। इसी तरीके से जो मैन्युफैक्चरिंग की मुख्तलिफ स्टेजेस हैं, अगर मैंने किसी से रॉ मटेरियल लिया है तो मैं अब दिखा सकता हूँ कि जी मैं ऑलरेडी वहाँ पे GST डॉक्टर सुलेरी, बट ये तो सर बिल्कुल सही, बट सवाल तो सर वहीं खड़ा होता है ना कि इस वक्त एक ऐसे वक्त में जब बहुत तनकीद हो रही है हुकूमत पे कि इन्फ्लेशन की जो सूरत हाल है, इस बिल का क्या इम्पैक्ट होगा सर? देखिए, ये जाहिर है कि कोई भी सियासी हुकूमत जिसको कि अब 1.5 साल के बाद जनरल इलेक्शन में जाना है, वो कोई अनपॉपुलर मेजर अपनी मर्जी से नहीं लेना चाह रही होगी। इसका थोड़ा बहुत महंगाई पे डेफिनेटली इम्पैक्ट आएगा। ज़्यादा इम्पैक्ट जो है वो अपर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास पे होगा। अपर मिडिल क्लास तो इसको या अपर क्लास तो इसको बर्दाश्त कर लेगी, लग्जरी आइटम के जो कंज्यूमर है, जो इम्पोर्टेड आइटम्स के कंज्यूमर हैं। मिडिल क्लास इस पे पिंच हो रही होगी। कम इम्पैक्ट जो है वो इसका लोअर इनकम अर्नर्स पे या लोअर मिडिल इनकम अर्नर्स पे आ रहा होगा। लेकिन ये हो क्यों रहा है? वो इसलिए हो रहा है कि IMF आपको इस वक्त कोई लीनियंसी देने के मूड में नहीं है। अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आने के बाद, जब से पाकिस्तान और अमेरिका के डॉक्टर सर आबिद हसन साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करते हैं। आबिद साहब, सर आप इसको किस तरह देख रहे हैं? ऑब्वियसली सही कह रहे हैं डॉक्टर सुलेरी, दिस IMF का बहुत नेगोशिएशंस चल रही हैं, हमें ट्रांच की भी ज़रूरत है, उनकी कंडीशनैलिटी है, बट सर इकॉनमी पे इस वक्त हुकूमत सियासी है, उनके ऊपर पहले भी बहुत तनकीद हो रही है। आपके ख्याल में सर इसका कितना असर होगा ओवरऑल जो इन्फ्लेशनरी सूरत हाल है? देखें, पहले तो मैं बिल्कुल नहीं एग्री करता कि जी ये IMF जो टफ हो गया अफगानिस्तान की वजह से। बात यह है कि जब बजट पेश किया था उस वक्त बजट खसारा जो प्रेडिक्टेड था जून में, वो था तकरीबन 4000 अरब। ठीक है ना? वो कहीं से तो पैसे आने हैं। अगर आप टैक्स नहीं करेंगी तो आपको बैंकों से पैसा लेना पड़ेगा। आप बैंकों से पैसा लेंगी तो प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा, बैंक के पास पैसा नहीं होगा प्राइवेट सेक्टर लैंड करने के लिए। तो IMF कह रहा है कि जी अपनी बुक्स बैलेंस करें, छोड़ें, ये भूल जाएं अफगानिस्तान, तालिबान, ये वो। आप मतलब अनफॉर्चुनेटली इस गवर्नमेंट के पास ये जो है, इट्स अ टफ ईयर, पेंडेमिक का इश्यूज आए हैं, पूरी दुनिया में ग्लोबल जो है ग्रोथ कम हुई है। सो बट एट द एंड ऑफ द डे हमारे, अगर हम ये नहीं करेंगे, हमारा डोमेस्टिक डेट बढ़ता रहेगा, हमारी इंटरेस्ट पेमेंट बढ़ती रहेंगी। मतलब तो टैक्स तो हमें करना ही करना है। अब आपका जो सवाल है कि जी इसका बोझ किस पे आएगा, आप कुछ भी 1 रुपए का टैक्स लगाए, वो 1 रुपए की इन्फ्लेशन होगी। वो कौन किस चीज पे होगी, वो डॉक्टर सुलेरी साहब अपने बैठेंगे, अपने सारे इकोनॉमिस्ट के साथ पूरा मॉडलिंग करेंगे कि अच्छा जी ये 1 रुपए या 365 अरब रुपए ये किस पे जाके टैक्स होगा। अभी तो इट्स नॉट इजी टू से कि किस इनकम ग्रुप के टैक्स का इंसिडेंस जिसको कहते हैं क्या होगा। ये तो आप ठीक है, आप अपने मॉडल रन करेंगे, उसके बाद पता चलेगा। बट कमिंग बैक, बात ये है कि इसके गवर्नमेंट हैज नो चॉइस। अगर IMF ना भी हो तो ये करना पड़ेगा, अनलेस कि पाकिस्तान जो है डूबता जाएगा एक डेट में। We have to address this. आबिद साहब माफ करिएगा सर, यहाँ आपकी बात काट रही हूँ, बिकॉज आपने ये ये बात कि वी नीड टू, हमने मतलब कि इस वक्त पैसे पूरे करने हैं, खर्चे अगर हम अपने कम नहीं कर सकते तो फिर हमें टैक्सेस बढ़ाने पड़ेंगे, दो ही तरीके होते हैं। पर सर फिर यहाँ सवाल ये उठता है कि शौकत तरीन साहब के ऊपर इस बात की कितनी तनकीद की जाए कि उन्होंने एक बजट पास किया और उसके हम क्या कहें कि 3 या 4 महीने के बाद उनको अब ये दोबारा एक मिनी बजट लाना पड़ा है। क्या उनको अंदाज़ा नहीं था कि IMF की तरफ से कितना दबाव आएगा, या उनका ख्याल था कि वो ये रेवेन्यू कहीं और से इकट्ठा कर लेंगे? सर ये भी तो हमें कंसिडर करना पड़ेगा ना कि आई मीन ऑब्वियसली इसके ऊपर नेगोशिएशंस 3 महीने से चल रही हैं, तो जो शौकत तरीन साहब का हिसाब था वो तो फिर 3 महीने चला। इसमें आप सेकंड गेस करके 4 महीने बाद व्हाट इज द पॉइंट?
ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے ان سے ایسٹیمیشن ایررز ہو گئی ہوں جب بجٹ ایشو تھا. آئی مین بجٹ از ناٹ کوئی ڈیوائن ڈاکیومنٹ تو نہیں ہے نا. ایک ایسٹیمیٹس ہوتے ہیں، اس کی بیسس پہ آپ پارلیمنٹ گئے ہیں. اب 6 months ڈاؤن دی روڈ پتہ چل رہا ہے کہ نہیں، ہمارا جو ہے وی نیڈ ٹو ریز مور ریونیوز، partly because IMF کی ایک کنڈیشن ہے. Sir, but you don't think that the finance minister of a country needs to be asked کہ آپ کا estimate اتنا غلط کیسے ہوا؟ یہ کنٹینیوس پروسیس ہے. دیکھیں میں وہی تو بات کر رہا ہوں کہ بجٹ ایک ایسٹیمیٹ ہوتا ہے، ایک ماڈلز بنتے ہیں، اس پہ آتی ہیں، آپ نے ایسٹیمیٹ کیا کہ جی اتنا ہمارا ریونیو ہے، اتنا ہمارا ایکسپینڈیچر ہے. 6 months ڈاؤن دی روڈ اس کو مطلب پرائیویٹ کمپنیوں میں تو ہر ہفتے بجٹس، میں سب سے بڑی کمپنی کے بورڈ پہ تھا، ہر کوارٹر ہمارا بجٹ چینج ہوتا تھا بیسڈ آن واٹ واز ہیپننگ آن دی گراؤنڈ. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ جی وہ کیوں کر دیا. یہ صحیح ہے. یہ تو 200 ملکوں میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں بجٹ بگننگ آف دی ایئر اور 6 months ڈاؤن دی روڈ وہی نمبرز ہوں. تھنگس چینج آن دی گراؤنڈ. بٹ کمنگ بیک، دیکھیں دس از نیسسری اف اینی تھنگ. ہمارا 2 سال پہلے ڈیفیسٹ 7% GDP تھا، پچھلے سال 8% تھا، اس سال ٹارگٹ کیا 6.5%. پوائنٹ از اتنے ہائی ڈیفیسٹ جب رن کریں گی تو یہ ملک کا دیوالیہ ہوگا. اور کیوں ہو رہا ہے؟ دی مور یو اسپینڈ اتنی امپورٹس بڑھ جاتی ہیں. آپ نے ابھی میں دیکھ رہا تھا ٹی وی پہ آ رہا تھا کہ جی پتہ نہیں کون سی موٹر وے سیالکوٹ ٹو سمریوال کی بھی اجازت. بھائی بند کریں موٹر وے. اف یو ڈونٹ ہیو دی منی 2 سال موٹر وے نہ نئی موٹر ویز بنائیں. سو دی پوائنٹ از کہ ہم ایز اے سوسائٹی وی آر انویلنگ ٹو لیو ود ان آر مینس، چاہے وہ گورنمنٹ ہو. بالکل صحیح سر. جی ناظرین یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹے کو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں ڈاکٹر عابد سلیری صاحب سے اور عابد حسن صاحب سے، اور ہم بات کر رہے ہیں جو سپلیمنٹری فائنانس بل آج پارلیمنٹ میں پریزنٹ ہوا ہے. ڈاکٹر سلیری سر پلیز اس بات پہ ذرا روشنی ڈالیے کہ 12 جنوری سے پہلے اپیرنٹلی ہم نے یہ پاس کرنا ہے. آج 30 دسمبر ہے، آج یہ بلز پارلیمنٹ میں لے ہوئے ہیں، ابھی ان کے اوپر بحث ہوگی، حکومت نے پاس بھی کروانے ہیں، سینٹ میں بھی جائے گا، وہاں بھی بحث ہوگی. آپ کے خیال میں سر یہ بھی بل اور جو اسٹیٹ بینک کی اٹانومی کے حوالے سے بھی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ 12 جنوری تک پاس ہو جائیں گے؟ میرا خیال ہے کہ یہ پاس ہو جائیں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن یا تو کوئی آلٹرنیٹو دے نا، کوئی سولوشن دے. یعنی IMF کو ہم برا بھلا جتنا بھی کہتے رہیں، لیکن یا تو آپ کے پاس کوئی ایک پریگمیٹک ڈویبل سولوشن ہو کہ جی ہمیں IMF کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے یا ڈالرز کا آؤٹ فلو اور ان فلو کا جو ڈفرنس ہے وہ اتنا ہے کہ ہم اس کو مینیج کر سکتے ہیں. اگر وہ نہیں ہوتا ہے، آپ کو IMF کے پاس بھی جانا ہے، آپ کو ورلڈ بینک کی امداد بھی چاہیے، ADB کی سپورٹ بھی چاہیے، باقی ملٹی لیٹرل کی سپورٹ بھی چاہیے. تو پھر ہمیں مجبوری ہے کہ سارا کچھ پاس کروانا ہوگا. اگر یہ نہیں ہوگا تو پروگرام جو ہے وہ مزید لمبو کا شکار ہوگا. اگر مزید لمبو کا شکار رہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو روپے پہ پریشر ہے اور جو انپریڈکٹیبلٹی ہے، انسرٹینٹی ہے، وہ اسی طرح سے برقرار رہے گی. تو وہ ایک ڈاکٹر صاحب سوری معاف کریے گا، آپ کی بات کاٹ رہی ہوں اور تھوڑا سا اس کو اور سیاسی رنگ دے رہی ہوں جو آپ نے بات کی. تو آپ سر آپ کانفیڈنٹ ہے کہ کیونکہ اپوزیشن کے پاس کوئی آلٹرنیٹیو نہیں ہے، اس لیے وہ اس کو ڈیلے یا تاخیر کا بھی نشانہ نہیں بنائیں گے اور وہ خاموشی سے پیچھے ہٹ جائیں گے، حکومت کو پاس کرنے دیں گے؟ میرا خیال ہے کچھ اسی طرح کا سچویشن ہوگا کہ کوئی واک آؤٹ وغیرہ ہو جائے گا اور اس کے بعد آپ دیکھیے گا یہ بڑے آرام سے پاس ہو چکا ہوگا. اپوزیشن از گورنمنٹ ان ویٹنگ. جو سیاسی بیانات ہیں وہ علیحدہ، لیکن اپوزیشن جماعتوں میں جتنے بھی سابق فائنانس منسٹرز ہیں، اگر آپ ان کے ساتھ انفارمل گفتگو کر لیں اور ان کو دعوت دیں کہ جی ازیوم کل PMLN کی حکومت ہو یا پیپلز پارٹی کی ہو، MQM کی ہو یا کسی بھی اور جماعت کی ہو، تو جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں وہاں پہ اور آپ کے پاس کیا چارہ ہوگا؟ تو ان سب کے پاس یہی جواب ہوگا کہ وہ ضرور کوسیں گے پچھلوں کو کہ جی پچھلوں نے یہ خرابی کر دی، یہ کر دی، یہ کر دی، لیکن الٹیمیٹ جو ریسیپی اور
جو لینڈر آف دا لاسٹ ریزارٹ ہے اسی کے پاس وہ وہی ہوگی. ڈاکٹر صاحب ویری کوئکلی سیکنڈ کویسچن بفور آئی موو آن ٹو عابد صاحب. سر آبویسلی وہی بات کہ آئی ایم ایف ہے, ان کی کنڈیشنز ہیں, پر سر یہ بتائیں کہ یہ کتنی ہمیں نقصان ہوگا, یہ اکانومی کو اس کو نقصان ہوگا کہ ہم 6 مہینے پہلے ایک بجٹ پاس کرتے ہیں, اس کے اندر ہم کچھ پالیسی کے حوالے سے فیصلے کرتے ہیں, ٹیکسز کے حوالے سے 6 مہینے کے اندر اندر ایک نیا سپلیمنٹری بل آ جاتے ہیں. یہی تو تنقید ہوتی ہے ہمارے اوپر کہ ہم پالیسیز کے اندر کوئی سٹیبلٹی نہیں لاتے, 6 مہینے کے اندر اندر ٹیکسز اوپر نیچے کر دیا. ہاؤ ول وی انکریج دی اکانومی ٹو گرو؟ ویری کوئکلی سر, آئی ہیو ٹو آسک عابد صاحب آلسو. جی میں یہی کہہ رہا تھا نا, یہیں پہ افغانستان کی سچویشن کا میں ذکر کر رہا تھا. جو پچھلا پروگرام تھا اس میں 16 ویور ملے تھے, یعنی کہ 16 کنڈیشن ہم نے پوری نہیں کی تھی, لیکن آئی ایم ایف ٹرانچز تو ہمیں بری عادتیں پڑی ہوئی ہیں, اور اس دفعہ ویور نہیں مل رہا. اگر ویور نہیں ملے گا تو ظاہر ہے آپ کو جو بھی آپ نے کمٹ کیا وہ پورا کرنا پڑے گا. 6 مہینے پہلے شاید یہ سوچا گیا تھا جون میں, کسی کو نہیں پتا تھا کہ اگست میں طالبان اس طرح سے آ چکے ہوں گے اور پاکستان میں اور امریکہ کے عابد صاحب چناؤ آ جائے. بالکل صحیح سر, وی گاٹ اٹ. عابد صاحب ویری کوئکلی سر, آپ نے کیونکہ ذکر کیا بجٹ ڈیفیسٹ کا اور خرچوں کا, تو سر ہر حکومت آ کے ٹیکسز کیوں بڑھاتی ہے, یہ کیوں نہیں اپنے خرچے بھی کم کر لیتے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک ماڈرن اسٹیٹ کو چلانے کے لیے, اور خاص طور پہ اگر آپ نے جس طرح اچھا یہ پروگرام ہے, احساس پروگرام ہے, ہیلتھ انشورنس کا پروگرام ہے, 18 سے 20% ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہونا چاہیے. ہمارا 12-13 پہ اٹکا ہوا ہے. آپ نے اگر سڑکیں بنانی ہے, سوشل سیفٹی نیٹ کرنا ہے, اچھی ایجوکیشن سسٹم ہے, آپ کا ٹیکس تو بڑھنا چاہیے نا, تاکہ آپ کے اچھے خرچے بڑھیں. میں جو بات کر رہا تھا, دیکھیں جب ہمارے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے بھی تو خرچے ہیں نا, جو کسی قسم کوئی بھی نہیں کہتا کہ وہ اچھے ہیں. ایگزیکٹلی, تو جب آپ وہ نہیں کر سکتے تو آپ کو پھر ٹیکسز تو بڑھانے ہیں. دیکھیں میں جو بات کر رہا تھا, آپ نے پچھلے سال ہم نے بھیک مانگی سعودی عربیہ سے $3 بلین کی, اور اسی سال 2 بلین کے آئی فون منگائے یا وٹ ایور, اور 1.5 بلین کی ہماری گاڑیوں کی امپورٹ ہوئی. تو یہ کیا مطلب ایک ملک کے ساتھ مذاق ہی ہے نا, کہ آپ اپنی جا کے بھیک مانگتے ہیں ٹو پے فار آئی فونز اینڈ نیو کارز پوائنٹ. اور یہی چیز آپ کے فیڈرل گورنمنٹ کے ایکسپینڈیچرز پہ ہے. بھائی بہت سی چیزیں ہیں جو آپ ڈیفر کر سکتے ہیں, جیسے میں نے کہا کچھ ہائی ویز آپ ڈیفر کر دیں, نہ بنائیں اس سال, پر چونکہ کانٹریکٹرز کی لابی ہے, از اے ہیوج لابی. ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے جتنے حکومتی فیصلے ہوتے ہیں وہ لابی ڈرائیو کرتی ہے ہر ملک میں. سو بٹ اینی وے, کمنگ بیک, آئی تھنک جو گورنمنٹ نے کیے ٹھیک کیے, اگر نہیں, اور آئی ایم شیور یہ ہو جائے گا. یہ چیزیں جو ہے نا, ریفارم وداؤٹ کنسنسس یہ ہو ہی نہیں سکتی, اور ہمیں اس وقت پاکستان کو بہت ضرورت ہے کہ ایک پولیٹیکل کنسنسس ہو, تاکہ جو ہمارے فنڈامنٹلز ہیں. بالکل صحیح سر, بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا, انہوں نے ہم سے گفتگو. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کو, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے فارن پالیسی پہ, اور جو پورے سال میں پاکستان کے فارن پالیسی کے حوالے سے معاملات رہے, کامیابیاں اور ناکامیاں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے حصے میں ہم نظر ڈالیں گے 2021 میں پاکستان کی فارن پالیسی کے حوالے سے کیا کامیابیاں رہیں, کیا چیلنجز رہے, کیا ناکامیاں رہیں. obviously جب بھی پاکستان کی فارن پالیسی کی 2021 میں بات کریں گے تو سب سے پہلے افغانستان کا ذکر ہوگا. 20 سال کی ایک جنگ کے بعد امریکن فورسز کا یہاں سے انخلا ہوا, اور افغان طالبان نے کابل کو ٹیک اوور کر لیا. پاکستان کے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ثابت ہوا. ساتھ میں اس کے یہ بھی بات ہوئی کہ اس سارے معاملے کی وجہ سے اور بھی فیکٹرز کی وجہ سے امریکہ سے ہمارے تعلقات جو تھے ان میں زیادہ سرد مہری ہمیں نظر آئی, جس کا اثر آئی ایم ایف اور فیٹف پر بھی پڑ رہا ہے, یہ کہنا ہے حکومت کا. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو اہم ایونٹ یا نان ایونٹ تھا وہ یہ تھا کہ حکومت نے, ای سی سی نے یہ فیصلہ کیا کہ کچھ لمیٹڈ آئٹمز پہ ٹریڈ ہوگا انڈیا سے. یہ بہت بڑا فیصلہ تھا جب کشمیر کے سٹیٹس میں تبدیلی کے بعد, مگر اس کو کیبنٹ نے اوور رول کر دیا. اور سال کے آخر میں جو ہم نے دیکھا وہ او آئی سی کا اجلاس تھا افغانستان کے حوالے سے,
اور یہ اس کو حکومت نے ایک اپنی کامیابی قرار دیا. مگر اس کے ساتھ ساتھ بہت بات ہوئی OIC کے ایونٹ پہ بھی، جب وزیر اعظم صاحب نے تقریر کی تو انہوں نے ذکر کیا کہ دنیا میں 2 بلاکس بن رہے ہیں، اور بار بار ان کا یہ کہنا ایک سے زیادہ مرتبہ کہ پاکستان کسی بلاک کا حصہ نہیں بنے گا نشاندہی کرتا ہے اس چیز کی کہ پاکستان کے اوپر کہیں نہ کہیں سے تو بہت دباؤ ہے یہ فیصلہ کرنے پہ. ان سارے معاملات پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں امتیاز گل صاحب، یہ تجزیہ کار ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اعزاز احمد چودھری صاحب، سابق سیکریٹری خارجہ. ویلکم ٹو دا شو جینٹلمین. اعزاز صاحب، سر آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. سر آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں، کیا ہم کہہ سکتے ہیں رائٹلی اور رانگلی کہ جو سب سے بڑا چیلنج رہا، جس کو شاید شروع میں حکومت نے اب کامیابی بھی قرار دیا، واز دا withdrawal آف دی امریکن فورسز فرام افغانستان؟ جی بہت بڑا چیلنج تھا. میرے خیال میں زیادہ سال تو کووڈ کے اثرات سے نمٹنے میں گزرا، لیکن افغانستان میں جو صورتحال بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی تھی اس کے بھی پاکستان پہ بہت گہرے اثرات ہیں. اس لیے یہ بہت بڑا ایک واقعہ تھا کہ امریکہ اپنے فوجی 20 سال کے بعد لے گیا، اور اس کے بعد طالبان کی حکومت آئی، اور سب سے بڑا یہ کہ اشرف غنی کی حکومت اور ان کی افغان نیشنل آرمی ایک دم سے پگھل گئے، بیٹھ گئے. تو امن تو ایک حوالے سے آیا کہ پورے افغانستان میں طالبان اب برسر اقتدار ہیں، لیکن جو حالات وہاں پہ بن رہے ہیں، جس انداز سے ہیومینیٹیرین کرائسس آیا ہے اور آ رہا ہے، اور اب تو یہ جو دوسری چیزیں تھیں، انہوں نے جو وعدے وعید کیے تھے ان میں بھی مسائل کچھ بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، خصوصاً خواتین کے حقوق کے حوالے سے. تو کوئی صورتحال کوئی اتنی اچھی نظر نہیں آ رہی جی افغانستان میں. مجھے تو یہ کرائسس مزید بڑھتا نظر آ رہا ہے اگلے آنے والے سال میں. بالکل صحیح. امتیاز گل صاحب، سر کرائسس اگر بڑھتا نظر آ رہا ہے تو پھر یہ سوال اب بہت سے لوگ پوچھیں گے سر کہ ہم جو اتنے سال ایک پوزیشن لے کے بیٹھے رہے کہ افغان طالبان وہ تبدیل ہو گئے ہیں، ان کی حکومت، وہ تو اب مطلب کہ ہمارے لیے سب سے بڑا درد سر ہے یہ حکومت جو آئی ہے. تو کیا اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پچھلی بہتر نہیں تھی کیا ہمارے لیے؟ دیکھیے پچھلی کو تو چھوڑ دیں، اب یہ کہ ہم نے جن پتوں پہ ہمیں تکیہ تھا انہی پتوں نے ہوا دے دی. اب دیکھیے نا، وہ خواتین کے معاملے پہ جو انہوں نے پوزیشن اختیار کی وہ سب سے بڑا دھچکا تھا، اور سب سے زیادہ پاکستان کے لیے، کیونکہ ہم دنیا کو بتا رہے تھے کہ وہ تبدیل ہو گئے ہیں. لیکن جو OIC کانفرنس یہاں پہ ہوئی آج سے چند دن پہلے، اس کا لب لباب یہ تھا، ہماری مختلف جو ملکوں کے سفیر یا نمائندے تھے ان سے ملاقاتیں ہوئیں، تو انہوں نے کہا کہ طالبان کو تبدیل ہونا پڑے گا. اگر یہ تبدیل نہیں ہوئے تو پھر ہم سے یہ توقع بھی نہ کریں کہ ہم انہیں امداد دیں گے. تو بڑا پاکستان کے لیے بھی ایک درد سر بن گیا ہے. اور میرا خیال ہے فواد چودھری صاحب نے بالکل صحیح بات کہی، جو وفاقی وزیر ہیں، جب انہوں نے خواتین کے لیے محرم کا اس کے ساتھ سفر کرنے کے لیے ایک پابندی لگا دی ہے، تو اس پہ انہوں نے بالکل صحیح تشویش کا اظہار کیا کہ یہ پاکستان کے لیے بھی کوئی اچھا شگون نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ خود حکومت کے اندر، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر اس بات پہ تشویش ہے کہ ہمیں یہ توقع نہیں تھی. اور اب اس مسئلے کو کس طرح حل کیا جائے گا، ہو سکتا ہے طالبان لیوریج کر رہے ہوں، اس کو بارگیننگ چپ کے طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہوں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے کہ امریکہ سرکار نے ایک خاتون کو، افغان نژاد خاتون ہے رینا امیری، ان کو خواتین، لڑکیوں اور حقوق انسانی کے لیے برائے افغانستان وہ بھی ایک میسج بھیج رہے ہیں، پیغام بھیج رہے ہیں. جی میسج تو بھیج رہے ہیں، لیکن آپ یہ بھی دیکھیے کہ ایک افغانستان جیسا معاشرہ جہاں پہ ہر طرف مرد ہی مرد ہیں، عورت کی آواز سیکنڈری ہے، ان کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے آپ نے پھر ایک خاتون کو لگا دیا. اعزاز چودھری صاحب، سر یہی آبویسلی افغانستان کا جو امپیکٹ پاکستان پہ ہوتا ہے اس پہ تو ہم بحث کرتے ہی رہتے ہیں، بٹ آبویسلی ایکولی امپورٹنٹ از دی ایشو کہ ہمارے جو امریکہ سے تعلقات تھے، جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے زمانے سے ہمیں لگ رہا تھا کہ ایک ڈیٹیریشن نظر آ رہی ہے، اس کے بعد جو اب صورتحال ہے جو بائیڈن کے ساتھ جو فون کال ہے وہ تو اٹ بیکیم لائک اے نیشنل جوک. اور کیا آپ کو لگ رہا ہے سر کہ 2022 میں یہ ایک زیادہ بڑا مسئلہ ہوگا پاکستان کے؟ اینڈ اگین اس کے ساتھ لنکڈ ہے IMF کا ایشو، FATF کا ایشو. اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ افغانستان.
जी, अमेरिका के साथ जो हमारे ताल्लुकात हैं, उसके हवाले से मैं ज़रा ज़्यादा पुरुमीद हूँ। मेरे ख़्याल में पिछले जो साल गुज़रे हैं, उनमें हालात बहुत ख़राब हो गए थे। लेकिन पिछले 1-2 महीने से मैं एक तब्दीली अमेरिका में देख रहा हूँ। मुमकिन है कुछ लोगों को और शायद तज्ज़िया हो, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका में इस बात का इदराक होता जा रहा है कि ये पाकिस्तान ने उनको कोई शिकस्त नहीं दी। ये तालिबान से उन्होंने खुद शिकस्त वहाँ पे की, ये उनकी अपनी स्ट्रैटेजिक फेलियर थी कि जिन अफ़गान लीडरों पे वो भरोसा करते रहे, वो इस काबिल नहीं थे। तो चुनांचे अब पाकिस्तान के मुतालिक जिस किस्म की पहले तनकीद हम सुनते थे, मुझे वो अब नज़र नहीं आ रही, बल्कि उनको इस बात का अंदाज़ा होता जा रहा है कि अफ़गानिस्तान के अंदर हालात जब बिगड़ेंगे, तो पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि दहशतगर्दी अभी ख़त्म नहीं हुई है, बल्कि अफ़गानिस्तान में तो नए सिरे से वो जड़ पकड़ रही है। तो मुझे ऐसे लग रहा है कि अमेरिका के साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं वो अब इतने शायद कशीदा ना रहें। हाँ, चीन के हवाले से या दूसरे जो मसाइल के हवाले से शायद अभी कुछ हमें मज़ीद काम करने की ज़रूरत होगी। लेकिन मैं नहीं समझता कि अफ़गानिस्तान के हवाले से अब अमेरिका हम पे उस तरह की इल्ज़ाम तराशी करेगा जिस तरह पहले करते रहेगा। जी। बिल्कुल सही सर। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें इम्तियाज़ गुल साहब से और एजाज़ चौधरी साहब से, और हम बात कर रहे हैं 2021 में पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के हवाले से क्या सूरत हाल रही। इम्तियाज़ साहब, इंडिया कश्मीर ट्रेड का इशू एक दफ़े उठा फिर बैठ गया, क्या हम क्या कहें कि स्टेटस को था, नाकामी थी पाकिस्तान की, कश्मीर पे कोई तब्दीली नहीं ला पाए, हिंदुस्तान से ताल्लुकात जितने ख़राब थे वैसे ही रहे। हाउ वुड यू सॉर्ट ऑफ ग्रेड इट, इफ़ आई मे पुट इट? देखिए, पाकिस्तान कश्मीर के मामले में बिल्कुल बेबस है, इसलिए कि दुनिया भर में किसी एक मुल्क ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत नहीं की सिवाय चीन के, वो भी बड़े दबे अल्फाज में। तो लिहाजा उसमें चाहे ये हुकूमत है, कोई भी हुकूमत होती, भारत की अपनी एक टाइमलाइन थी बीजेपी की, उन्होंने उस पर वो काम कर लिया है। अब तमाम तर दारोमदार इस अमर पे है कि आया चीन और अमेरिका के ताल्लुकात क्या रुख इख्तियार करते हैं, क्योंकि हम उसके दरमियान सैंडविच हो गए हैं। चाइना मिशन सेंटर एक बना है और CIA ने बनाया है, और उसका बुनियादी हदफ ही चीन है। कहा गया कि हमने अपने चीन की तरफ से जो ख़तरात हमें आ रहे हैं उससे ख़ुद को महफूज बनाना है। तो जब तक अब देखेंगे कि उसका असर पाकिस्तान पे किस हद तक होता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट। एजाज चौधरी साहब से बहुत बहस हुई है इस साल, और अब तो लग रहा है कि जैसे हमारी एस्टैब्लिशमेंट में, हुकूमत में भी ये जो बहस है ये बहुत जोर पकड़ती जा रही है कि हम क्या करें, कैन वी बैलेंस द इमर्जिंग पावर एंड द एग्जिस्टिंग सुपर पावर, या हमें एक दफे फिर साइड्स चुननी पड़ेंगी? जी, मेरा अपना ज़ाती ख्याल तो ये है कि बिल्कुल हमें साइड्स चूज़ नहीं करनी पड़ेंगी, ना हमें उस तरफ जाना चाहिए। और मैं इस बात से वज़ीर-ए-आज़म की इत्तेफ़ाक करता हूँ कि कैंप्स में हमें कोई जाने की जल्दी नहीं होनी चाहिए, ना हमें उसमें कोशिश भी करनी चाहिए। देखिए, कोशिश तो ये होनी चाहिए। आपके ख्याल में दबाव है? माफ़ करिएगा, आपकी बात काट रही हूँ। जी, मेरे ख्याल में दबाव नहीं होता जी। दबाव हमेशा कौमों के ऊपर वो होता है जो वो लेने के लिए तैयार होती हैं। अगर आप दबाव नहीं लेना चाहते तो आपको कोई दबाव डाल नहीं सकता है। हम अमेरिका के साथ ताल्लुकात अच्छे करना चाहते हैं। मेरे ख्याल में इस मामले में काफ़ी इंदिए इशारे दिए गए हैं। इसी तरह चीन के साथ ताल्लुकात को किसी हद तक किसी भी वजह से नीचे नहीं करना चाहते, ये भी मेरे ख्याल में क्लैरिटी है। अब दोनों के दरमियान कैसे वो हम एक तवाज़न का ये मतलब नहीं है कि बराबरी, तवाज़ुन का ये मतलब है कि हम दोनों के साथ ताल्लुकात अच्छे रखना चाहते हैं। मैं तो ये समझता हूँ कि ये मुमकिनात में से है। बहुत सारे लोग हैं वो ये कहते हैं नहीं जी नहीं, आप एक साइड के हो जाएं, ये ना करें। आफ्टर ऑल आप हिंदुस्तान को देख लें, हिंदुस्तान के अमेरिका के साथ बड़े गहरे ताल्लुकात है, लेकिन रूस के साथ भी और चीन के साथ भी हैं। तो सारी दुनिया की कौमें आजकल ये कोशिश करती हैं कि वो हर अपने जो ताल्लुकात हैं उनसे पूरा फ़ायदा उठाएं अपने कौमी मफाद के लिए। तो मैं नहीं समझता कि हमें कोई मुश्किल पेश आएगी। हम ये बैलेंस रख सकते हैं और हमें इसके लिए कोशिश करते रहना चाहिए। खुसूसन अमेरिका को एंगेज करना चाहिए कि उनके स्टेक्स बने, स्पेशली इक़्तिसादी मैदान में। जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का हमारे साथ गुफ्तगू की। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।